रहे हैं निगाहे उर्दू। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खूबसूरत शानदार नातिया कलाम जो मदीने की याद में तड़पा दे। आवाज़ों पेशकश मिस आयशा। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। काफिला अब चल मदीना का चला सुए हरम। काफिला अब चल मदीना का चला सुए हरम। या रसूल अल्लाह सब पर कीजिए चश्मे करम। या रसूल अल्लाह सब पर कीजिए चश्मे करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। काफिले में चल मदीने के हैं जितने भी शरीक। काफिले में चल मदीने के हैं जितने भी शरीक। सब पे हो रहमत खुदा की, मुस्तफ़ा का हो करम। सब पे हो रहमत खुदा की, मुस्तफ़ा का हो करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। शाह वाला मैं नहायत गुनहगार हूँ। शाह वाला मैं नहायत गुनहगार हूँ। आप शाह अबरार हो या सैयदे अरबो अजम। आप शाह अबरार हो या सैयदे अरबो अजम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। फजले रब से आप तो हर चीज़ के मुख्तार हैं। फजले रब से आप तो हर चीज़ के मुख्तार हैं। आप रहमतल लिल आलमीन हैं, आप ही के हैं लोहो कलम। आप रहमतल लिल आलमीन हैं, आप ही के हैं लोहो कलम। सोजिशे सीना अता हो, सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। या नबी मुझको बना दे आप मदीने का मकीन। या नबी मुझको बना दे आप मदीने का मकीन। मैं नहीं हरगिज़ नहीं, मैं नहीं हरगिज़ नहीं हूँ तालिबे जाहो हशम। मैं नहीं हरगिज़ नहीं हूँ तालिबे जाहो हशम। या नबी हमको शिफात की अता खैरात हो। या नबी हमको शिफात की अता खैरात हो। आसियों का आपके हाथों में आका है भरम। आसियों का आपके हाथों में है आका भरम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। काफिला सुए मदीना आ रहा है, हो करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम। सोजिशे सीना अता हो या नबी दो चश्मे करम।
یا نبی دو چشمے کرم، گنبد خضرا ہو چومے جس گھڑی میری نظر، گنبد خضرا ہو چومے جس گھڑی میری نظر، اس گھڑی اللہ دیکھوں جلوہ شاہ امم، اس گھڑی اللہ دیکھوں جلوہ شاہ امم، قافلہ سوئے مدینہ آ رہا ہے ہو کرم، قافلہ سوئے مدینہ آ رہا ہے ہو کرم، دم لبوں پر آ گیا عطار کا یا مصطفیٰ، دم لبوں پر آ گیا عطار کا یا مصطفیٰ، ہو کرم شاہ حرم، نکلے تیرے جلووں میں دم، ہو کرم شاہ حرم، نکلے تیرے جلووں میں دم، سوزش سینہ عطا ہو یا نبی دو چشمے کرم، سوزش سینہ عطا ہو یا نبی دو چشمے کرم، قافلہ اب چل مدینے کا چلا سوئے حرم، قافلہ اب چل مدینے کا چلا سوئے حرم، یا رسول اللہ سب پر کیجئے چشمے کرم، یا رسول اللہ ہم پر کیجئے چشمے کرم، قافلے میں چل مدینے کے ہیں جتنے بھی شریک، قافلے میں چل مدینے کے ہیں جتنے بھی شریک، سب پہ ہو رحمت خدا کی مصطفیٰ کا ہو کرم، سب پہ ہو رحمت خدا کی مصطفیٰ کا ہو کرم، قافلہ سوئے مدینہ آ رہا ہے ہو کرم، قافلہ سوئے مدینہ آ رہا ہے ہو کرم، سوزش سینہ عطا ہو یا نبی دو چشمے کرم، یا نبی ہم کو شفاعت کی عطا خیرات ہو، یا نبی ہم کو شفاعت کی عطا خیرات ہو، عاصیوں کا آپ کے ہاتھوں میں آقا ہے برم، عاصیوں کا آپ کے ہاتھوں میں آقا ہے برم، قافلہ سوئے مدینہ آ رہا ہے ہو کرم، سوزش سینہ عطا ہو یا نبی دو چشمے کرم، یا نبی دو چشمے کرم، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، نگاہ اردو چینل کی جانب سے یہ خوبصورت شاندار نعتیہ کلام پیش کیا جا رہا تھا۔ آواز پیشکش مس عائشہ۔ مزید حمدیہ اور نعتیہ کلام کے لیے ہمارے چینل نگاہ اردو کو سبسکرائب کیجیے اور دیکھتے رہیں نگاہ اردو۔